अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर सैयद शौकत अली बुखारी। लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे माह जनवरी 2023 में बुर्ज कौस यानी सेगिटेरियस की फल्कियाती पोजीशन क्या होगी, और इस फल्कियाती पोजीशन के इल्म नजूम की रोशनी में बुर्ज कौस से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात की ज़िंदगी पर क्या असरात रूनुमा हो सकते हैं, और इस महीने इनको किन किन मामलात ज़िंदगी में कौन कौन सी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। तो जानते हैं तफसील के साथ इस वीडियो में। तफसील में जाने से पहले मेरी नए आने वाले मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात से गुजारिश है, हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। बुर्ज कौस से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात के लिए माह जनवरी एक मुस्बत महीना होगा। इस महीने सेहत अच्छी रहेगी। सय्यारा मुश्तरी के असरात की वजह से ये महीना सेहत के हवाले से अच्छा होगा। इस महीने सय्यारा मरीख के असरात की वजह से आपके जिस्मानी मसाइल हल होंगे और आपकी सलाहियतों को बेहतर बनाएंगे, मगर फिर भी आपको इस माह जिस्मानी या जज्बाती लिहाज से एहतियात करने की ज़रूरत होगी। महीने के दूसरे निसफ में कैरियर के हवाले से बेहतरीन मौक़े हासिल होंगे। इस महीने आपकी ज़िंदगी खुशगवार हो जाएगी क्योंकि अब आप अच्छे से अपने ज़िंदगी के मामलात की शुरुआत करेंगे। इस माह आपकी ज़्यादातर तवज्जो ख़ुद पर और अपनी दिलचस्पियों पर मरकूज़ होगी। इस महीने आपको उन लोगों के साथ वक्त गुजारना चाहिए जिनसे आप मोहब्बत करते हैं और इनसे ताल्लुकात मज़बूत करना चाहिए। पेशा वराना मामलात में आप अपने हरीफ़ों पर सबकत हासिल करेंगे। आपको इस महीने के वस्त में कुछ मुश्किलात का सामना भी करना पड़ सकता है, मगर वो सिर्फ़ कुछ देर के लिए होगा। इन मुश्किलात से आपको बहुत कुछ सीखने के मौक़े मिलेंगे। कैरियर के हवाले से माह जनवरी एक मज़बूत महीना होगा। सय्यारा मुश्तरी के असरात आपकी ज़िंदगी पर मुस्बत असर डालेंगे। महीने के दूसरे निसफ में आपको किसी भी जल्दबाजी से गुरेज करना होगा। अपने फ़ैसले अच्छी तरह सोच समझ कर करने होंगे। अपनी पेशा वराना ज़िंदगी में सब्र और दिलजोई के साथ अपने पेशा वराना मामलात पर तवज्जो दें। इस महीने आपको मामलात में ताख़ीर का सामना भी हो सकता है। बेरोज़गार अफराद को इस महीने मुलाज़मत की तलाश करना चाहिए। इनके लिए मुलाज़मत का हसूल मुमकिन हो सकता है। कारोबार से वाबस्ता ख़वातीन व हज़रात, अपने कारोबार पर तवज्जो देने से आपके कारोबारी मामलात में बेहतरी पैदा होगी। इस महीने आप अपने कारोबार में जिद्दत पैदा कर सकते हैं जो आपके लिए बेहतर साबित होगा। इस महीने आपको अपने कारोबारी शराकतदारों से अपने शराकती मामलात को बेहतर बनाने की ज़रूरत होगी जो आपके कारोबारी अमूर के लिए बेहतर साबित होंगे। इस महीने आप कारोबारी हवाले से जो सफ़र करेंगे वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। इस महीने किए गए सफ़र वसीला ज़फ़र साबित होंगे। ऐसे ख़वातीन व हज़रात जो बैरून मुल्क सफ़र के ख्वाहिशमंद हैं, इनके लिए माह जनवरी 2023 में कामयाबी के कवी इम्कानात मौजूद हैं। इस महीने आपको बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से अपनी कोशिशें तेज़ करनी चाहिए। माह जनवरी 2023 के पहले 15 दिन में फासद आमदनी के इम्कानात हैं क्योंकि आपके ज़ायचे के दूसरे घर में सय्यारा ज़ुहल और सय्यारा शम्स के असरात इसका सबब बन सकते हैं, मगर दूसरा निसफ बेहतर रहेगा। इस महीने सख्त मालियाती फ़ैसलों से आप माशी तौर पर मजबूत हो सकते हैं। आप अपने अखराजात और आमदन को मतवाज़न करने की कोशिश करें जो आपके माली और माशी लिहाज से बेहतर साबित होगा। मजमूई तौर पर आप इस माह माली एतबार से तरक्की करेंगे, लेकिन इस महीने इस बात को यकीनी बनाएं कि इस महीने आप किसी को उधार रकम ना दें, क्योंकि जिसको आप रकम उधार देंगे वो आपको किसी मुसीबत में डाल सकता है। आप में ये सलाहियत मौजूद है कि माली फ़ैसले कैसे करने चाहिए। जनवरी का दूसरा निसफ स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी के हवाले से बेहतरीन वक्त होगा।
مگر اس مہینے ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری سے گریز کریں کیونکہ یہ آپ کے لیے نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ ماہ جنوری 2023 میں صحت کے حوالے سے ایک اچھا اور بہترین مہینہ ثابت ہوگا۔ سیارہ مریخ کی آپ کے ذائچے کے چھٹے گھر میں موجودگی سے آپ کی صحت کے مسائل حل ہوں گے۔ اس مہینے آپ کو صحت کے حوالے سے کسی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، مگر پھر بھی اپنی غذا میں احتیاط سے کام لینے کی ضرورت ہوگی۔ سفر کے دوران احتیاطی تدابیر کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ برج قوس سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے محبت کے حوالے سے یہ مہینہ کچھ احتیاط طلب مہینہ ہوگا۔ اس مہینے آپ میں چڑچڑے پن کا عنصر زیادہ ہوگا۔ آپ کو اپنی محبت اور ازدواجی معاملات میں صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا کیونکہ راہو آپ کے 5ویں گھر میں ہے۔ اس مہینے آپ کو اپنی محبت اور ازدواجی زندگی سے غلط فہمیاں دور کرنے کی کوششیں کرنی چاہیے۔ اگر آپ اندرونی تنازعات کا شکار ہیں تو آپ کو اپنے کسی قریبی ہمدرد سے اپنے معاملات کے لیے مشورہ مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ کوشش کریں اس مہینے فضول بحث و تکرار سے پرہیز کریں، نہیں تو یہ فضول بحث و تکرار آپ کے معاملات یعنی ازدواجی یا محبت کے معاملات میں بگاڑ پیدا کرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ خاندانی حوالے سے جنوری ایک اچھا مہینہ ثابت ہوگا۔ آپ اس مہینے گھریلو ماحول کو پرامن محسوس کریں گے۔ خاندانی افراد میں ہم آہنگی پیدا ہوگی۔ سیارہ مشتری کے چوتھے گھر میں ہونے کی بدولت خاندان پرامن ماحول کے ساتھ ساتھ آپ کے خاندانی افراد اور بہن بھائیوں کا آپ کے لیے مکمل تعاون آپ کے ساتھ ہوگا۔ اس مہینے خاندان میں کوئی تقریب بھی منعقد ہو سکتی ہے جس سے آپ خوشی محسوس کریں گے۔ برج قوس سے تعلق رکھنے والے طلباء و طالبات کے لیے جنوری 2023 ایک اچھا اور بہترین مہینہ ثابت ہوگا۔ اس مہینے آپ تعلیمی کیریئر میں کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کا تعلیمی معیار بلند ہوگا اور جو طلباء و طالبات اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے یا پھر اسکالرشپ یا پھر بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، ان کو اپنے مقصد میں کامیابیوں کے لیے کوششیں کرنی چاہیے۔ کبھی امکانات موجود ہیں کہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے کوششیں کرنی چاہیے۔ برج قوس کے ایسے سنگل افراد جو رشتوں کے حصول کے لیے کوشاں ہیں، ان کو اس مہینے کے دوسرے نصف سے کامیابیاں ملنے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ بے روزگار قوس افراد کو اس مہینے اپنی ملازمت کے حصول یا پھر کسی کاروبار کے لیے کوشش کرنی چاہیے جو کامیابی سے ہمکنار ہو سکتی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو ماہ جنوری 2023 برج قوس سے تعلق رکھنے والوں کے لیے ایک اچھا اور مثبت مہینہ ثابت ہوگا۔ تو جناب یہ تھیں برج قوس سے متعلق ماہ جنوری 2023 کی اہم معلومات جو ہم نے آپ کے گوش گزار کیں۔ اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں یا پھر کسی مسئلے کا حل اسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو یا پھر علم اعداد، علم جفر یا علم رمل کے حوالے سے کسی مسئلے کا حل چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں یا پھر اسکرین پر ہمارا واٹس اپ نمبر شو ہو رہا ہے، آپ میسج کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، وقتی ذائچے یا کسی بھی سوال کے لیے ہمارے سبسکرائبر سے کوئی فیس نہیں، کوئی ہدیہ نہیں، آپ کسی وقت بھی معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔